रिवर्स पैटी परचेज का एक बहुत ही शानदार किस्म का बेनिफिट है जो आपको होने वाला है। पैटी परचेज और RFQ क्या है? बहुत से बिल्डर्स ये सवाल करते हैं कि इनके दरमियान डिफरेंस क्या है और आया इनमें हिस्सा लेने से हमें क्या फ़ायदा होगा और क्या हमें नुकसानात होंगे। तो आज हम इन दोनों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ पैटी परचेज के तारुफ से। पैटी परचेज, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है कि पैटी का मतलब होता है छोटा, यानी कि छोटी छोटी परचेजेस, छोटी छोटी ख़रीदारियाँ। ये वो ख़रीदारियाँ या ये वो परचेजेस होती हैं जो इदारों को रोज़मर्रा के दौरान दरपेश आती हैं। उन्होंने डेली बेस पे कुछ ना कुछ छोटी अमाउंट की चीज़ें परचेज़ करनी होती हैं, या कुछ ऐसी छोटी वैल्यू की चीज़ें होती हैं जो उनको अर्जेंट बेस पर रिकॉर्ड होती हैं। वो लोग पैटी परचेज़ के जरिए उसको परचेज़ करते हैं। पैटी परचेज़ की जो लिमिट है, जो पेपरा उनको अलाउ करता है, वो है 25,000 रुपये। यानी कि 25,000 रुपये तक की जितनी भी परचेज़ हो सकती है वो इदारे पैटी परचेज़ के ज़रिए परचेज़ करते हैं। ई पेड्स आने से पहले पैटी परचेजिंग जो थी वो रैंडमली या अपने जानने वाले किसी बिडर से की जाती थी, या इदारे के लोग खुद मार्केट में जाकर परचेज़ करते थे और दुकानदार से बिल ले लेते थे। लेकिन ई पैड्स ने अब एक सिस्टम लॉन्च कर दिया है कि आपने पैटी परचेज़ की जो बिड्स हैं वो आपने टेंडर को अपलोड करना है और कॉन्ट्रैक्टर जो है वो ई पैड्स के ज़रिए ही पैटी परचेज़ की बिड में शमूलियत इख्तियार करेंगे। इस तरह ट्रांसपेरेंसी को इन्हांस किया गया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पैटी परचेज़ की बिड्स में आ सकें और कंपटीशन को इन्हांस कर सकें। व्यूअर्स, जितनी भी बिड्स हैं, जितने भी टेंडर्स हैं, सबसे सिंपलेस्ट जो तरीक़ाकार है वो है पैटी परचेज़ का। ई पैड के ऊपर लॉगिन होने के बाद आपने जस्ट अपनी आईडी कार्ड की कॉपी को और अपने NTN सर्टिफिकेट को अटैच करना होता है। उसके बाद आप हर आइटम के सामने अपनी प्राइस को मेंशन करते हैं और सबमिट को क्लिक कर देते हैं, तो आपकी जो पैटी परचेज़ की बिड है वो सबमिट हो जाती है। व्यूअर्स, जितना ही इसको सबमिट करने का, जमा करवाने का आसान तरीक़ाकार है, इतना ही आसान प्रोसीजर है इसकी इवैल्यूएशन का। विद इन आवर, यानी कि आधे से पौने घंटे के दरमियान इसकी इवैल्यूएशन भी हो जाती है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ प्राइसेस को ही देखा जाता है, कोई टेक्निकल स्पेसिफिकेशन तो होती नहीं है। इसलिए प्राइसेस को देख के जो लोवेस्ट बिडर होता है उसको ऑर्डर प्लेस कर दिया जाता है। लेकिन कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं पैटी परचेज़ के, जैसा कि पैटी परचेज़ के अंदर जो मेन फोकस होता है वो फोकस होता है प्राइस के ऊपर, ना कि क्वालिटी के ऊपर। क्वालिटी के ऊपर क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अगर आप पैटी परचेज़ की बिड्स को देखें ई पैड के ऊपर, तो जस्ट नॉमिनक्लेचर, डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं होती, सिर्फ नाम दिया जाता है और उसके आगे उन्होंने प्राइस अपनी देनी होती है। जबकि बिडर को चाहिए कि वो तमाम स्पेसिफिकेशंस को देखने के बाद, पढ़ने के बाद अपनी प्राइस को कोट करे, जबकि स्पेसिफिकेशंस नहीं होती। इसलिए लोग ज़्यादातर ये करते हैं कि वो बस ऐसे ही अपने अंदाजे से या मार्केट से रेट लेके ABC क्वालिटी का रेट को भर देते हैं। इसलिए यहाँ पर पैटी परचेज़ में क्वालिटी जो है वो कंप्रोमाइज़ हो जाती है। इसके अलावा एक और भी ड्रॉबैक है, वो ये है कि कुछ ट्रांसपेरेंसी को भी यहाँ पर नज़रअंदाज किया जाता है। इदारे वाले मोस्टली तौर पर जिनके साथ पहले से बिजनेस रिलेशन होते हैं उनको प्रेफरेंस दी जाती है, उन्हीं को ऑर्डर दिए जाते हैं, क्योंकि उनके साथ उनका एक बिजनेस लाइजोन ऑलरेडी चल रहा होता है। व्यूअर्स, पैटी परचेज़ का एक बहुत ही शानदार किस्म का बेनिफिट है जो आपको होने वाला है, और वो ये है कि काफ़ी बिडर्स ने मुझसे सवाल किया है जिन्होंने अभी नई अपनी कंपनीज बनाई हैं। वो ये पूछते हैं कि हम अपना एक्सपीरियंस कैसे गेन करेंगे, क्योंकि हम तो अभी रॉ हैं, हमें तो कुछ पता नहीं है टेंडर्स के बारे में, बिड्स के बारे में। तो व्यूअर्स, ऐसे बिडर जो अभी नए हैं इस खेल के अंदर, उनको चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैटी परचेज़ के अंदर पार्टिसिपेट करें। इसका सबसे बड़ा जो ये एक फ़ायदा ये होगा कि पैटी परचेज़ के अंदर आपसे किसी भी किस्म की बिड सिक्योरिटी की डिमांड नहीं की जाती। आपने अर्नर्स मनी को जमा नहीं करवाना होता, जस्ट आपने पार्टिसिपेट करना होता है।
دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ پیٹی پرچیز کے اندر پارٹیسپیٹ کریں گے تو اس کے ساتھ آپ کو ایک ایکسپیرینس گین ہوگا مارکیٹ سے ریٹ لینے کا، مارکیٹ میں وینڈر کے ساتھ بات کرنے کا، اس کے بعد پیٹی پرچیز کی بڈ کو پارٹیسپیٹ کرنے کا، پروکیورمنٹ آفس کے ساتھ ایک بزنس لائزون بزنس ریلیشن بنانے کا، اپنی آئٹم کو آپ نے ادارے میں کیسے ڈلیور کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے کیسے اپنے بل بنانا ہے، اس کے بعد آپ نے کیسے اپنی سیل ٹیکس انوائس بنانی ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے سیل ٹیکس اور انکم ٹیکس ریٹرن کو کیسے بھرنا ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ ایک بنیاد بنے گی آپ کو آگے چلنے کی، آگے آپ کو بڑے ٹینڈر کرنے کی، اور یہی وہ بنیاد بنتی ہے ہر بڈر کی، یہیں سے وہ شروع کرتا ہے اپنے کیریئر کو۔ ہم نے بھی ویورز یہیں سے سٹارٹ کیا تھا، چھوٹے چھوٹے پیٹی پرچیز کے ٹینڈر کرتے کرتے ہم اب یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ اس لیے ویورز آپ نے لازمی پیٹی پرچیز کے ٹینڈر کو پیٹی پرچیز میں حصہ لینا ہے، چاہے آپ کو شروع کے 2 3 4 5 بڈس کے اندر پیٹی پرچیز کے اندر کوئی پروفٹ نہیں ہوتا، آپ نے اس کی ٹینشن نہیں لینی ہے۔ دیکھیں پروفٹ آپ کو ہوگا، پروفٹ ہوگا ان شیپ آف ایکسپیرینس، ان شیپ آف بزنس ریلیشن، ان شیپ آف کانفیڈنس۔ آپ نے لازمی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے، یہی وہ برج ہے جو آپ کو لے کے جائے گی بڑے ملینز ٹریلینز کے ٹینڈرز کے اندر۔ ویورز ایک بات نہایت ہی اہم ہے کہ آپ نے پیٹی پرچیز کے ٹینڈرز کو ایکسپیرینس ہونے تک کرنا ہے، اور ایکسپیرینس گین کرنے کے بعد جو کہ آپ کو 4 سے 5 مہینوں میں آ جاتا ہے، آپ نے پیٹی پرچیز کے ٹینڈرز کو بڈس کو چھوڑ دینا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ کیوں چھوڑ دینا ہے، ہم تو کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو ویورز اگر آپ نے سکسیسفل بزنس مین بننا ہے، اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے اور آپ نے بڑے ٹینڈرز کرنے ہیں، تو آپ کو پیٹی پرچیز کو چھوڑنا پڑے گا۔ پیٹی پرچیز کے اندر کام کرنے والے کنٹریکٹرز بڈرز پورا دن وہ بازار کے چکر لگاتے ہیں، پروکیورمنٹ آفس کے چکر لگاتے ہیں، یہاں پر آنے جانے میں ان کا وقت بھی ضائع ہوتا ہے، ان کے سورسز بھی ضائع ہوتے ہیں، ان کے اوور ہیڈ زیادہ لگ جاتے ہیں، اور جب وہ مہینے کے آخر میں کیلکولیشن کرتے ہیں تو صرف وہ اتنی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں کہ ان کے ایکسپینس بڑی مشکل سے پورے ہوتے ہیں۔ ایسے بلڈرز ہم نے دیکھے ہیں کہ جو کام کرتے ہیں پیٹی پرچیز کا، وہ اپنی بل بک لے کے ہر وقت پروکیورمنٹ آفس میں بیٹھے رہتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے پیٹی پرچیز کے ٹینڈرز کے لیے یا ان کی ڈیمانڈز کے لیے ویٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے، آپ نے سکسیسفل بننا ہے، تو آپ کو یہ نہیں کرنا۔ آپ نے صرف اور صرف اپنی مجبوری کے تحت اپنے آپ کو اسکلفل بنانے کے لیے، اپنے آپ کا ایکسپیرینس لینے کے لیے آپ نے سب کچھ کرنا ہے، اور جب آپ کو ایکسپیرینس آ جائے 8 10 12 پیٹی پرچیز کی بڈس کرنے کے بعد، تو آپ نے اس کو کہہ دینا ہے اللہ حافظ، اور آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے۔ تو ویورز آپ کو جو میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پیٹی پرچیز چھوٹی پرچیزیں ہوتی ہیں، ان کو آپ نے صرف اور صرف ایکسپیرینس گین کرنے کے لیے کرنا ہے۔ جب آپ کو ایکسپیرینس آ جائے، آپ اسکلفل ہو جائیں، تو آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے۔ تو یہ تھا پیٹی پرچیز کا تعارف، اس کے کرنے اور نہ کرنے کے فوائد و نقصانات۔